अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कच्चे का एक डाकू जिसका नाम शाहिद लुंड है, उसके ख़ात्मे के बाद से लेकर अब तक सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ बहस व मुबाहिसे हो रहे हैं। कोई उससे इज़हारे हमदर्दी कर रहा है और कोई कह रहा है कि अच्छा हुआ उसका ख़ात्मा हुआ और कम अज़ कम लोगों को सुकून आ जाएगा। लेकिन जो लोग उससे हमदर्दी कर रहे हैं, अब वो क्यों हमदर्दी कर रहे हैं, उसके पीछे उसका वो एक पूरा एक नेटवर्क है, जो सोशल मीडिया का वो नेटवर्क था जिस पे उसने अपना एक चेहरा दिखा रखा था। और वो कहते हैं कि हाथी के जो दांत हैं, खाने के कुछ और दिखाने के कुछ और। तो अब मसला ये है कि आखिरकार ये पूरा मामला हुआ क्या और उस दिन क्या चल रहा था, रात के वक्त वहाँ पर क्या होता रहा जो कच्चे का इलाका है, और उसके बाद जो एक फ़ोन कॉल की जाती है, फिर एक वीडियो भी सामने आ जाती है, और शाहिद लुंड और उसको जो ख़त्म करने वाला जो डाकू था दूसरा, उसके दरमियान क्या बातचीत हुई और शाहिद लुंड के आखिरी अल्फाज क्या थे। आज के वीलॉग में हम आपको मुकम्मल डिटेल्स शेयर कर रहे हैं, क्योंकि गुज़श्ता कुछ दिनों से सोशल मीडिया पे ये मामला चल रहा है और आप लोगों की तरफ से मुझे भी कहा जा रहा था कि जी आप भी इस पर वीडियो कीजिए और हमें असल में ट्रू पिक्चर भी बताइए कि आखिरकार ये मामला क्या है। जो सारी चीज़ें हैं, जो पैगाम सामने आया है, वो सबसे पहले तो यही पैगाम जो मैं आपको सुना देता हूँ, जो उस डाकू की जानिब से दिया गया कि साहब, मैंने आपके कहने पर शाहिद लुंड को ख़त्म कर दिया है, अब आप मुझे तहफ़्फ़ुज़ दें, आप लाहौर के अफसर से बात करें, और मैंने आप पर क्योंकि एतमाद किया है, अब मेरा खुदा जानता है कि अब मुझे आप तहफ़्फ़ुज़ भी दीजिए। जहां कहते हैं, मैं आ जाता हूं, शाहिद को मैंने ख़त्म कर दिया है। ये था वो पैगाम जिसने पंजाब पुलिस की जो है एक बड़ी कामयाबी जिसको करार दिया जा रहा है। इस पैगाम के मिलते साथ ही हाई अप्स को आगाह कर दिया गया कि 1 करोड़ जिसके सर की कीमत रखी गई थी, उसको हमेशा हमेशा की नींद सुला दिया गया है। कच्चे का इलाका है जी, और वहाँ पर आपको पता है कि डाकुओं की एक बहुत बड़ा ग्रोह है जो लोगों को हनी ट्रैप करता है और अपनी वीडियो के ज़रिए, कभी इश्तिहारबाजी के ज़रिए, कभी कोई सस्ती चीज़ के ज़रिए उनको राग़िब करता है, राग़िब करके वहाँ पर बुलाता है और बुलाने के बाद उनको किडनैप कर लिया जाता है। फिर अगवा बराए तावान का मामला शुरू हो जाता है। पुलिस ने जी इस के सर की कीमत 1 करोड़ रुपया रखी थी, और इसमें पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के जो कच्चे के इलाके हैं, यहाँ पर ये एक खौफ की इलामत समझे जाते हैं। और शाहिद लुंड भी उन्हीं में से एक डाकू था जो इस पूरे एरिए में एक खौफ की इलामत समझा जाता था। अब हुआ इसमें यह है कि इस हवाले से माजी में भी कई बड़े ऑपरेशन किए गए, लेकिन कोई भी उस तरह से कामयाब नहीं हो सका जिस तरह इस दफ़ा पुलिस ने प्लानिंग की और उसके साथी को ही अपने साथ मिला लिया, और साथ मिलाने के बाद ये इसका काम तमाम कर दिया गया। अब इसमें शाहिद लुंड का आपको ताल्लुक तो बता देता हूँ जी। ये था कौन? ये राजनपुर से ताल्लुक़ रखता था और सोशल मीडिया पर बड़ा मुतहरिक डाकू था, और ये अपनी मुख्तलिफ वीडियोज़ के ज़रिए पुलिस को अक्सर औकात चैलेंज करता रहता था। और उसके बाद कभी कभी तो वो इमरान खान साहब के हक़ में भी बात करता था, और यूं वो उनके जो फॉलोअर्स की अटेंशन है वो भी हासिल कर लेता था, जिससे उसे अच्छे व्यूज़ मिल जाते थे। और उसने इवन ये जब यूट्यूब चैनल बनाया तो लोगों ने देखते ही देखते उसे सब्सक्राइब करना शुरू कर दिया। लेकिन मुझे समझ नहीं आई कि एक डाकू को आप लोग कैसे पसंद कर सकते हैं। उसकी कोई भी वजह हो, किसी भी वजह से वो बना हो, जो भी हो, लेकिन उसको किसने इख्तियार दिया है कि वो अब अपने ऊपर होने वाला जो अगर उसके साथ हुआ है, लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक उसके साथ कुछ नहीं हुआ। वो बचपन से ही वो जराइम की तरफ राग़िब था, और उसके बाद वो इस दुनिया में उसने कदम रखा, इस जो डाकुओं की, और उसके बाद वो आगे आगे बढ़ता गया। और उसमें हुआ ये कि कच्चे के रिहायशी जो लोग हैं वो ये बताते हैं कि ये तकरीबन 15 बरस कबल ये इस जराइम की दुनिया में इसने कदम रखा, और इसकी ने आपस की लड़ाई में जानू इमरानी और खानू इमरानी नामी अफराद को ख़त्म किया, और ख़त्म करने के बाद वो अपनी जान बचाने के लिए सिंध भाग गया। वहाँ पर ये पहुंचा, डाकुओं के पास जाके इसने पनाह ले ली, क्योंकि इसका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा था और इसने उसको
اس کی جو ذمہ داریاں دی گئیں کہ لوگوں سے یہ بارگین کرتا تھا، جب کسی کو اغوا کر لیا جاتا تھا تو پھر یہ وہاں سے ان سے پیسے لیتا تھا تاکہ اس کی کمیونیکیشن سکل کی بدولت یہ اچھے پیسے لے لیتا تھا۔ اس کے بعد جناب یہ وہاں سے بھاگتا ہے، بھاگنے کے بعد پھر اس کی اپنی ایک یہ گینگ بنا لیتا ہے۔ پھر یہ جو ہے اس نے قابل اور وہاب سکھانی جب کسی کو اغوا کر کے لاتے تھے تو وہ مغوی کا پہرا دیتا تھا، اور یہ وہ دو ڈاکو تھے۔ اور اس کے بعد وہاں سے 2022 میں اپنے بھائی خدا بخش لنڈ کے ختم ہونے کے بعد یہ بلا شرکت غیرے ایک کچے کا ڈان بن کر رہ گیا۔ اس کے بعد جناب پولیس حکام اب یہ بتاتے ہیں کہ اس کے خلاف بھی ہم نے وہی حکمت عملی تیار کی جو ایک عرصہ قبل ایک اور اہم ڈاکو جانو اندھڑ کو نشانہ بنانے کے لیے کی گئی تھی، اور وہ کام بھی آئی تھی۔ پولیس حکام یہ بتاتے ہیں کہ شاہد لنڈ اور انہیں ختم کرنے والے شخص جو ہے وہ آپس میں رشتہ دار ہے، اور مقامی ذرائع بھی یہ بتاتے ہیں کہ وقوع کی شب جو قاتل ہے اس نے شاہد لنڈ کو اس کے گھر سے کچھ فاصلے پر بلایا، اور وہاں پہ کہتے ہیں کہ اس نے ایک پارٹی بھی رکھی تھی، کچھ ڈاکو اور بھی اکٹھے کیے ہوئے تھے، اور اس کو اس نے تھوڑا سا فاصلے پر بلایا، بلانے کے بعد اس کو وہاں پر ختم کر دیا، اور اس نے دوسروں کو بھی ختم کرنے کے لیے کوشش کی، لیکن بتایا جاتا ہے کہ جو گولی ہے وہ پھنس گئی۔ پھر اس نے لانچر میں مارنے کی کوشش کی، لیکن وہاں سے یہ بھاگ نکلنے میں کامیاب ہوا، اور پھر اس کے بعد یہ وہاں سے بھاگتا ہے۔ بھاگنے کے بعد اس نے اپنا ٹاسک جو اس کو دیا گیا تھا اس کو وہ سر انجام دیتا ہے، اور سر انجام دینے کے بعد یہ یہاں پر پہنچ جاتا ہے۔ 1 درجن سے زائد اس کے خلاف مقدمات ہیں جس نے ختم کیا ہے، اور اس شاہد لنڈ کے خلاف 35 سے زائد بڑے ہی جو ہینس قسم کے کرائم کے تحت مقدمات درج کیے گئے تھے۔ اور اس کے بعد یہ وہاں سے آتا ہے، اور آنے کے بعد پولیس کے پاس سیدھا جاتا ہے اور آ کے بتاتا ہے کہ جی میں کامیاب ہو گیا ہوں، اور میں نے آپ کے کہنے پہ اس کو ختم کر دیا ہے۔ کیونکہ یہ اب آپ پوچھیں گے کہ جی اس نے ہی پولیس کے کی وجہ سے اس کو کیوں مارا، تو میں بتا دیتا ہوں۔ جو قاتل ہے اور شاہد لنڈ، ان کے اختلافات آپس میں ہو گئے تھے۔ اب پولیس کو جب یہ بات پتہ چلی کہ ان دونوں کے اختلافات ہو چکے ہیں اور آپس میں دونوں رشتہ دار بھی ہیں، تو یہاں پولیس نے اپنا کارڈ کھیلنا شروع کیا، اور پولیس نے اس کے ساتھ رابطہ کیا اور اسے جو ہے لالچ دیا کہ بھائی تمہیں پیسہ مل سکتا ہے، تمہارے خلاف کیسز ختم ہو سکتے ہیں، تم جو ایک بدنام زمانہ دنیا میں ہو وہاں سے ایک نکل کے عزت کی زندگی گزار سکتے ہو، لیکن اس سے پہلے تمہیں یہ ہمارا کام کرنا ہوگا۔ تو یہ وہ حکمت عملی کام کر جاتی ہے، اور پھر شاہد جو ہے وہاں پر اس رات وہاں پر موجود ہوتا ہے، اور موجود ہونے کے بعد یہ ساری چیزیں ان کی آپس میں جو بات ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے، وہ بھی اس نے ساری بتا دی ہے۔ اور اس کے بعد وہ بتاتے ہیں کہ یہ اس کا کام تمام ہو چکا ہے۔ اب آپ کو میں بتا دیتا ہوں تھوڑی سی اور چیزیں بھی۔ جب یہ وقوع ہوا تھا اس سے 1 رات قبل اس کی ایک آخری ویڈیو بھی آئی تھی جس میں یہ ایک منقبت پڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، تو دنیا میں اس کے جو آخری الفاظ سے وہ وہی ثابت ہوئے، اور اس کے بعد اس کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہے وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئے۔ اب آپ کہیں گے کہ جو اس نے آخری جو ہے منقبت بہت اچھا اس نے نیک کام کر کے گیا ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہر انسان کو مغفرت فرمانے والا ہے، ہم کوئی فتویٰ نہیں دیتے، اللہ تعالیٰ ہر انسان کو بہتر جانتا ہے، لیکن جو دنیا میں آپ نے غلط کام کیے ظاہر ہے آپ کو اس کے کیے کی سزا ملتی ہے۔ اور میں لوگوں سے یہ اتنا ضرور کہوں گا کہ کبھی بھی کسی سے انسپائر ہو کے غلط کام مت کیجیے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی بھی ہوئی ہے تو آپ سیدھے راستے پہ رہتے ہوئے قانون کے مطابق اپنا جو ہے وہ مقدمہ لڑیے، ایک نہ ایک دن آپ کو کامیابی مل جائے گی، اگر نہیں ملے گی تو پھر اللہ کی عدالت تو موجود ہے جو آپ کو انصاف دے گی۔ دعائیں جی اللہ تعالیٰ پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے، اور جو لوگوں کو اس کا لوٹ مار کرتے ہیں وہ عبرت کا نشان بنے۔ یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔